बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मेरा नाम प्रोफेसर बिलाल वाजिद है और मैं कॉमर्स मेंटर हूँ। आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे कि एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन के सोर्सेज ऑफ इनकम क्या होते हैं। देखें, हम लोगों को तो ये पता है कि नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस प्रॉफिट के लिए काम नहीं करती और इनके ऑपरेशंस जो होते हैं वो उस तरह ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशंस की तरह नहीं होते। फिर भी इनके बहुत सारे खर्चे होते हैं, इनके बहुत सारे एक्सपेंसेस होते हैं और वो एक्सपेंसेस मीट भी हो रहे होते हैं। कहीं ना कहीं से इनको पैसे आ भी रहे होते हैं और उन पैसों से कुछ खर्चे कर भी रही होती हैं। तो अब इनको कहाँ कहाँ से पैसे आते हैं, एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन को पैसा कहाँ कहाँ से आता है, उनको आज हम डिस्कस करेंगे। ये जो चंद लफ्ज आएंगे, कुछ चंद टर्म्स आएंगी, डेफिनेशंस आएंगी, ये हम लोगों ने पहले से नहीं सुनी होती। तो डियर स्टूडेंट्स, हम सोर्सेज डिस्कस करेंगे कि कौन कौन से सोर्स होते हैं जहां से एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन को इनकम आती है, पैसे मिलते हैं। ठीक है, अब ये जो सोर्सेज है ना, इनके नाम हमारे स्टूडेंट्स ने पहले नहीं सुने होते, इस वजह से उन्हें थोड़ी सी इनको समझने में प्रॉब्लम आती है, लेकिन ये बहुत आसान है। अगर आप इनको सिस्टमेटिकली समझेंगे तो ये बहुत आसान है। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है सब्सक्रिप्शन। सब्सक्रिप्शन की बुक वाली डेफिनेशन पढ़ने से पहले हम सब्सक्रिप्शन को पहले सादा जुबान में समझ लेते हैं कि सब्सक्रिप्शन होता क्या है। अपनी डेली लाइफ से इसकी एक मिसाल ले लेते हैं। तो हमने लास्ट वीडियोस के अंदर मस्जिद की मिसाल ली थी, हम अब भी मस्जिद की मिसाल को कैरी ऑन करते हैं। देखें, मस्जिद के अंदर ना एक कमेटी बना दी जाती है। उससे सपोज करें 10 लोगों की एक कमेटी बन गई और उन्होंने डिसाइड किया कि हम हर महीने 3-3 हज़ार रुपया हम मस्जिद को देंगे। ठीक है, अभी जो 3-3 हज़ार रुपये मस्जिद को दे रहे हैं ना, तो मस्जिद के बाद टोटल कलेक्शन हो जाती है 30 हज़ार। ठीक है, अब उस 30 हज़ार में से मस्जिद के जो रेगुलर एक्सपेंसेस हैं, जैसे सैलरी है, इसके अलावा बिजली के बिल हैं, गैस के बिल हैं, पानी के बिल हैं, छोटे मोटे रिपेयर्स हैं, ये सारे के सारे उसमें से खर्चे अदा होते हैं। अब ये जो कमेटी के मेंबरान रेगुलर बेसिस पे हर महीने जो पैसा देते हैं अपनी ऑर्गेनाइजेशन को, अपनी तंजीम को, अपनी मस्जिद को, ताकि मस्जिद के डे टू डे खर्चे चलते रहें, इन्हें हम कहते हैं सब्सक्रिप्शन। उर्दू में कहते हैं चंदा। उर्दू में क्या कहते हैं? चंदा। और इंग्लिश में कहते हैं सब्सक्रिप्शन। तो सब्सक्रिप्शन की बुक वाली डेफिनेशन हम पढ़ते हैं कि क्या होता है जी। सब्सक्रिप्शन के बारे में कहता है द अमाउंट रिसीव्ड फ्रॉम द मेंबर्स। ये अमाउंट है जो मेंबर से रिसीव की जाती है फ्रॉम अ नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन की मंथली और एनुअली। अच्छा, ये याद रखिएगा कि आम तौर पे हमारी ऑब्जर्वेशन यही है कि जो सब्सक्रिप्शन है वो मंथली बेसिस पे दिया जाता है। यानी जब हमारी सैलरी आती है तब हम वो पैसे निकालते हैं कि ये जी, ये मस्जिद के पैसे आ गए। ठीक है, लेकिन इसको एनुअल बेसिस पे भी दिया जा सकता है, इसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप पूरे साल के पैसे एक बार भी दे सकते हैं। ठीक है, तो सब्सक्रिप्शन जो मंथली या एनुअली बेसिस पे दिया जाता है वो क्या कहलाता है? सब्सक्रिप्शन कहलाता है। उसके बाद सेकंड है स्पेशल सब्सक्रिप्शन। देखें, स्पेशल सब्सक्रिप्शन और सब्सक्रिप्शन में क्या फर्क है? जो सब्सक्रिप्शन होता है ना, वो हमारे जो डे टू डे एक्सपेंसेस हो रहे होते हैं ना, वो उनके लिए होता है। जैसे मैंने आपको बताया कि सैलरी है वगैरह वगैरह। अब फर्ज करें कि कोई बड़ा खर्चा आ गया। बड़े खर्चे से मुराद है, आपको पता है कि हमारे यहाँ पे 12 रबीउल अव्वल आ गई। 12 रबीउल अव्वल के दिन हम लोग मस्जिदों के अंदर प्रोग्राम करवाते हैं। ठीक है, अब वो उसके लिए हमें ज्यादा फंड चाहिए होता है, क्योंकि उसके लिए खाने पीने का इंतजाम ज्यादा करना पड़ता है, लोग ज्यादा आते हैं। तो अब ये एक स्पेशल इवेंट है। इसके लिए मेंबरान से कहा जाता है कि जनाब देखें, आप जो पैसा हमें देते हैं ना, उस पैसे से तो खर्चे चलते हैं नॉर्मल। अभी जो 12 रबीउल अव्वल को हमने यहाँ पे प्रोग्राम करना है ना, उसके लिए हमें पैसे चाहिए ज्यादा। तो आप लोग जो है ना, वो आप लोग अपना अपना थोड़ा सा हिस्सा बढ़ाएं, ताकि हमारा वो जो 12 रबीउल अव्वल का प्रोग्राम है, सीरत का जो हमने प्रोग्राम करना है, उसको हम अच्छे से कर सकें। अब ये एक स्पेशल इवेंट आया, ये रेगुलर बेसिस पे नहीं आया, ये एक स्पेशल इवेंट आया। इस स्पेशल इवेंट के लिए स्पेशली फंड इकट्ठा किया जाएगा। इस खास इवेंट के लिए खास तौर पे अलग से जो पैसा इकट्ठा किया जाएगा वो कहलाएगा स्पेशल सब्सक्रिप्शन। ठीक है, और ये इकट्ठा किया जाएगा मेंबर से भी, नॉन मेंबर से भी किया जा सकता है। तो नॉर्मली जो मेंबर्स देंगे, और ये एक बहुत पॉइंट की बात ज़हन में रखनी है, जो सब्सक्रिप्शन स्पेशल नेचर का होता है, किसी खास मकसद के लिए इकट्ठा किया जाता है, वो खर्च भी सिर्फ उसी मकसद पे किया जा सकता है, उसके अलावा उसको खर्च नहीं किया जा सकता। तो अब आपको समझ आई सब्सक्रिप्शन और स्पेशल सब्सक्रिप्शन में। जो सब्सक्रिप्शन होता है वो डे टू डे एक्सपेंसेस के लिए होता है, और जो स्पेशल सब्सक्रिप्शन होता है वो पैसे इकट्ठे किए जाते हैं किसी स्पेशल काम के लिए, खास काम के लिए। तो पढ़ते हैं स्पेशल सब्सक्रिप्शन क्या होता है जी। द एडिशनल सब्सक्रिप्शन, ये एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन है, एडिशनल सब्सक्रिप्शन है, कलेक्टेड फ्रॉम द मेंबर्स, ये मेंबर से लिया जाता है, ओवर एंड अबव द रेगुलर सब्सक्रिप्शन, रेगुलर के अलावा लिया जाता है,
فور سم اسپیشل پرپز، کسی خاص مقصد کے لیے. یہ پیسے کس لیے اکٹھے کیے جاتے ہیں؟ کسی خاص مقصد کے لیے اکٹھے کیے جاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ کیا کہلاتا ہے؟ اسپیشل سبسکرپشن. نیکسٹ ہے ہمارے پاس لائف ممبرشپ فیس. لائف ممبرشپ فیس کیا ہوتی ہے؟ ایک آدمی کہتا ہے یار کیا تم ہر مہینے مجھے تنگ کرتے رہتے ہو، تم ایسا کرو میرے سے جو ہے نا یہ سارے پیسے اکٹھے لے لو، یہ تم میرے سے 10 لاکھ روپے اکٹھا لے لو، ٹھیک ہے، اور یہ میرے سارے پیسے آ گئے، میں ہر مہینے سبسکرپشن نہیں دوں گا. تو ایسی اماؤنٹ لم سم جسے ہم یک مشت کہتے ہیں اردو میں، کوئی بھی ممبر اگر وہ چاہے کہ یار کیا میں ہر مہینے آپ کو پیسے دے رہا ہوں تو آپ ایسا کرو، آپ میرے سے ایک ایسٹیمیٹڈ لائف، ویسے تو ہم 10 سے 20 سال تک ایزیوم کر سکتے ہیں نا، کہ آپ میرے سے 10 سال کے پیسے اکٹھے لے لو، ٹھیک ہے، آپ میرے سے 10 لاکھ روپے اکٹھا لے لو اور ہر مہینے آپ نے مجھے نہیں کہنا. تو یہ جو لائف ٹائم اور اس کے بدلے ہم اس کو لائف ٹائم ممبر بنا دیں گے اس آرگنائزیشن کا. تو وہ پیسے جو ایک ممبر اپنی پوری لائف ٹائم کے لیے ایٹ اے ٹائم ادا کر دیتا ہے، اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ لائف ممبرشپ فیس کہتے ہیں. تو لائف ممبرشپ فیس بھی اچھا. اب ان کی ٹریٹمنٹ کیا ہے؟ انکم اینڈ ایکسپینڈیچر اکاؤنٹ میں ان کی ٹریٹمنٹ کیا ہے؟ ان کی ٹریٹمنٹ ایز اے لائبلٹی بھی ہو سکتی ہے، ایز این انکم بھی ہو سکتی ہے. بعض اوقات کچھ پورشن انکم بنا دیا جاتا ہے، باقی کو کیپٹلائز کر دیا جاتا ہے. وہ سارا ہم نومیریکل میں دیکھیں گے کہ کس چیز کی ٹریٹمنٹ کیا ہے. سو لائف ممبرشپ فیس کیا ہے جی؟ دا لمسم. لمسم کہتے ہیں اکٹھی جو رقم دے دی جاتی ہے. دا لمسم اماؤنٹ پیڈ بائی دا ممبر ٹو بیکم دا لائف ٹائم پارٹنر، کہ وہ اس کا لائف ٹائم پارٹنر بن جائے گا، اب ہر مہینے اس کو سبسکرپشن دینے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو نیکسٹ ہمارے پاس آتی ہیں ڈونیشنز. ڈونیشنز کیا ہوتے ہیں؟ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں کہیں سے گفٹ ملتا ہے، اور ہمارے مساجد میں اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جو لوگ باہر سے آتے ہیں نا، باہر کے ملک سے آتے ہیں، وہ دیکھتے ہیں کہ یار یہ لوگ بہت اچھے سے مسجد کو سنبھال رہے ہیں لیکن ان کے پاس جو ہے وہ سورسز اتنے زیادہ نہیں ہیں، تو وہ اس وقت کچھ پیسے نکال کے دے دیتے ہیں، انہیں ڈونیشنز کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اور بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایک آدمی آیا، اس کو بڑی گرمی لگی، اس نے کہا یار اس مسجد میں اے سی نہیں لگے ہوئے، چلیں اے سی سارے میں لگوا دیتا ہوں، ٹھیک ہے، یا یہ مسجد کے سارے کارپیٹ میں چینج کروا دیتا ہوں. یہ سارے کے سارے جو چیزیں آئیں گی یہ ڈونیشنز کے اندر آئیں گی، ایز اے گفٹ آئیں گی. یہ اس نے گفٹ دیا، ڈونیٹ کیا. ٹھیک ہے. تو ڈونیشنز کیا ہوتی ہیں جی؟ دا اماؤنٹ اور آرٹیکل. اچھا یہ اماؤنٹ بھی ہو سکتی ہے، آرٹیکل بھی ہو سکتی ہے. جیسے کسی نے مسجد کے اندر وہ بڑی ٹینکی لگوا دی، ٹھیک ہے، پانی والا پمپ لگوا دیا، فلٹر لگوا دیا. یہ آرٹیکلز بھی ہو سکتے ہیں اور یہ کیش بھی ہو سکتا ہے. یہ آرٹیکل ریسیو بائی این آرگنائزیشن فرام اٹس ممبرس اور جنرل پبلک. یہ ممبر بھی دے سکتے ہیں اور جنرل پبلک میں سے عام کوئی آدمی بھی دے سکتا ہے، لازمی نہیں کہ یہ ممبرس ہی دیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہمارے پاس آتی ہے لیگیسی. لیگیسی کیا ہوتی ہے؟ دیکھیں اگر ایک انسان ہے نا، وہ اپنی وصیت کر جاتا ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ جب میں فوت ہو جاؤں گا نا تو یہ میرا گھر کسی یتیم خانے کو دے دینا، تو اس کا جو گھر یتیم خانے کو ملے گا وہ یتیم خانہ اس کو لیگیسی میں لکھے گا. کہاں لکھے گا؟ لیگیسی میں. اس کی سب سے جو پرومیننٹ مثال ہے ہمارے لیے، وہ جو ہمارے ایکس پرائم منسٹر ہیں عمران خان، انہوں نے اپنی ساری پراپرٹی شوکت خانم کو دے دی ہوئی ہے. یعنی انہوں نے یہ وصیت کی ہوئی ہے کہ میرے مرنے کے بعد میری ساری پراپرٹی شوکت خانم کو دے دینا. اب شوکت خانم کے پاس جب وہ جائے گی تو شوکت خانم اس کو لیگیسی کے ہیڈ میں لکھے گا. وہاں پہ وہ اپنی بیلنس شیٹ میں ایک ہیڈ بنائیں گے لیگیسی کا، اور لیگیسی میں وہ لکھیں گے. ٹھیک ہے. تو یہ لیگیسی جو ہے کسی انسان کے مرنے کے بعد ملتی ہے کسی ادارے کو اس کی وصیت کے مطابق. اچھا یہاں پہ ایک پوائنٹ نوٹ کیجئے گا کہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق ہم صرف اپنی ٹوٹل انکم کا یا اپنی ٹوٹل جو ہماری جائیداد ہوتی ہے اس کا 1/3 وصیت کر سکتے ہیں، اس سے زیادہ نہیں کر سکتے. اگر کوئی اس سے زیادہ کرتا ہے تو وہ گناہ گار ہے. ٹھیک ہے. یعنی کہ اگر میری ٹوٹل جو آنرشپ ہے، میری ٹوٹل جو ورتھ ہے میرے ایسٹس کی، وہ اگر 100 روپے ہے تو میں اس میں سے صرف 33 روپے ایسے ہیں جو اپنی مرضی سے کہیں بھی دے سکتا ہوں. باقی جو 67 روپیز ہوں گے وہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق ہی ڈسٹریبیوٹ ہوں گے جو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا ہے. تو وصیت صرف آپ اپنے مال کے 1/3 حصے کی کر سکتے ہو، سارے مال کی وصیت آپ نہیں کر سکتے. اگر کوئی سارے مال کی وصیت کر رہا ہے تو وہ اللہ کے حکم کی خلاف ورزی کر رہا ہے. ٹھیک ہے. تو لیگیسی کیا ہے جی؟ لیگیسی ہے جی پراپرٹی ریسیو ایز پر دا ول آف اے پرسن آفٹر ہز ڈیتھ. کسی انسان کے فوت ہونے کے بعد اس کی وصیت کی وجہ سے ہمیں جو پراپرٹی ملے گی وہ لیگیسی کہلائے گی. اور اس کے بعد لاسٹ ہے ایڈمیشن فیس. ایڈمیشن فیس تو آپ نے دیکھا ہوگا، یہ تو آپ کہیں پہ بھی جائیں، جیسے آپ نے لائبریری میں جانا ہے تو آپ کو وہاں کا لائبریری کا کارڈ لینے کے لیے ایک ایڈمیشن فی دینی پڑتی ہے. کسی کلب میں جانا ہے، کلب کی ایڈمیشن فی دینی پڑتی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ موٹے موٹے سورسز آف انکم ہیں. اس کے علاوہ بھی ہیں لیکن وہ ان کی ڈیفینیشنز پیپر میں اتنی نہیں پوچھتا، وہ نومیریکل کے اندر ہم کور کر لیں گے. تو اسٹوڈنٹس یہ تھا آج کا ٹوٹل لیکچر. اگر آپ کو اس کی سمجھ آئی ہو تو اس کو ضرور شیئر اور سبسکرائب کریں، اور اگر سمجھ نہیں آئی
تو آپ مجھے واٹس ایپ کر سکتے ہیں. میرا واٹس ایپ نمبر ہے 0321418263. اس کے علاوہ آپ مجھے کمنٹس میں بھی لکھ سکتے ہیں. تو مجھے آج کے لیے اجازت دیجیے. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے, میری ٹیم کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.